इश्तियाक पे अभी पेशावर में होने वाले खुदकश धमाके की गूंज कम भी ना हुई थी कि दहशतगर्दों ने GHQ पे हमला कर दिया, जिसमें एक ब्रिगेडियर, एक कर्नल समेत तकरीबन 9 फ़ौजी एहलकार जो हैं वो शहीद हुए। वज़ीर दफ़ा रहमान मलिक ने कहा है कि दहशतगर्दी के इन वाक़यात जो हो रहे हैं इनके पीछे बैरूनी ममालिक हैं, और उनका इशारा जो था वो इंडिया की तरफ था, और उन्होंने कहा कि उन्हें जो हथियार मिल रहे हैं वो अफ़गानिस्तान के रास्ते भारत जो है वो सप्लाई कर रहा है, क्योंकि जो हथियार उन्हें वहाँ से मिल रहे हैं वो सिर्फ स्टेट के पास होते हैं और उन्हें ओपन मार्केट से नहीं ख़रीदा जा सकता। इससे पहले हुकूमत हमेशा ये कहती रही है कि उन्होंने जो ऑपरेशन किया था उसमें दहशतगर्दों की और तालिबान की कमर जो है वो तोड़ दी गई थी और वो आखिरी सांस ले रहे थे। मगर कल जो GHQ का हमला हुआ है उसके बाद ये वाज़े हो रहा है कि ना उनकी कमर टूटी है और ना वो आखिरी सांस ले रहे हैं, बल्कि वो एक मैसेज पूरी कौम को दे रहे हैं कि हम वेरी मच जो हैं वहाँ पे हैं और हम में इतनी ताकत है कि हम अपने ख़िलाफ़ होने वाली जंग को GHQ के दरवाजे तक ले आ सकते हैं। आज हमारा मौजू GHQ पे होने वाला ये दहशतगर्दों का हमला है, और इस पर गुफ्तगू करने के लिए मैंने अपने साथ स्टूडियो में दावत दी है। मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं मोइनुद्दीन हैदर साहब, डिफेंस एनालिस्ट हैं, और नुसरत मिर्ज़ा साहब, सीनियर जर्नलिस्ट। मैं आप दोनों को प्रोग्राम में वेलकम करता हूं। और जनरल साहब, पहले आपसे, जैसे जनरल साहब इससे पहले फ़ौज भी, हुकूमत भी ये कहती रही कि हमने कमर तोड़ दी है दहशतगर्दों की और आखिरी सांसें जो हैं वो ले रहे हैं, और बस एक आखिरी कारी ज़रब हम उनको लगाएंगे और इंशाअल्लाह दहशतगर्दी हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। मगर कल का जो वाक़या हुआ है इसने तो पूरी कौम को हिला के रख दिया है, क्योंकि दहशतगर्द जो थे और तालिबान जो थे अपनी लड़ने वाली जंग को GHQ के दरवाजे पे ले आए हैं, और इसके अंदर काफ़ी बड़ा नुकसान हुआ है। एक सीनियर ऑफिशियल ब्रिगेडियर, एक कर्नल समेत तकरीबन 9 एहलकार जो हैं शहीद हुए। कौन लोग हैं ये, और इनको किन की पुष्टपनाही हासिल है जिन्होंने कल इतना डेयरिंग जो है वो दहशतगर्दी का ये वाक़या किया है GHQ पे? जी इश्तियाक साहब, बात यह है कि पाकिस्तान में पिछले 30 सालों से बहुत सारे लोग अपने आप को ग्रुप्स बना रहे हैं, हथियार जमा कर रहे हैं, रिक्रूट जो हैं वो भर्ती कर रहे हैं, और वो कभी सेक्टरिज्म के नाम के ऊपर, कभी तालिबान के नाम के ऊपर, कभी किसी और नाम से, और मुख्तलिफ़ किस्म के कुछ जहाद भी, कुछ जो अफ़गानिस्तान में हुआ, कुछ कश्मीर में, ये इन्वॉल्व रहे हैं। हुकूमत की पॉलिसी जो है इस मामले में बहुत नरम रही है। उसने कभी कोशिश नहीं की कि पाकिस्तान में अच्छी गवर्नेंस के ज़रिए से रूल ऑफ लॉ को इम्प्लीमेंट किया जाए, और किसी सूरत में मुतवाज़ी तौर पर ये ग्रुप्स जो हैं, जो फ़ौज के तरह का मतलब ऑर्गेनाइजेशन रखते हैं या हथियार रखते हैं, उन पर सख्ती से निपटा जाए, और इसलिए ये मसला फैलता चला गया है। अब यह है कि जहाँ तक ताल्लुक़ है सवाद का, इसमें कोई शक की बात नहीं कि सवाद जो हाथ से निकल चुका था वहाँ पर अब लोग वापस जा रहे हैं, उनका एतमाद बहाल हो रहा है, और जब सिविल एडमिनिस्ट्रेशन मजबूत होगी, और उम्मीद है कि छोटे बचे खुचे जो वहाँ दहशतगर्द रह गए जो हैं अभी तक, तो उसके बाद वहाँ काफ़ी हद तक उनका ज़ोर, तो उसमें कोई शक की बात नहीं टूटा है। दूसरा, जितने पाकिस्तान में ज़्यादातर खुदकुश धमाके हुए हैं उन सब का सिरा जाके बैतुल्ला मसूद के साउथ वज़ीरिस्तान के एरिया से निकलता है, ट्रेनिंग कैंप से, कि वहाँ पर बच्चे को इस किस्म का इंस्पायर मोटिवेट किया जा रहा है। लेकिन इसके अलावा ही पाकिस्तान में और एक दो दहशतगर्द जमातें जिन्होंने अपने खुद कुछ बम धमाके करने वाले तैयार किए हैं, और जिस तरह आप सुनते होंगे खाल खाल के जुनूबी पंजाब का नाम लिया जाता है, पंजाब का नाम लिया जाता है, जहाँ से लोगों ने जाकर जहाद में भी अफ़गानिस्तान का हिस्सा लिया था, और जहाँ से जाकर लोगों ने कश्मीर में भी हिस्सा लिया था। तो ये जो ग्रुप्स हैं ये अभी जाकर मिल गए हैं तहरीक तालिबान पाकिस्तान के अम्ब्रेला के नीचे, जिससे ये मामला फाटा से निकलकर पूरे पाकिस्तान में फैल गया है। और बैतुल्ला मसूद के जो एक्शंस पहले हुए हैं उसमें वो इस्लामाबाद तक भी पहुँचे हैं, वो सरगोदा भी पहुँचे हैं, वो लाहौर भी पहुँचे हैं। लेकिन जो ज़्यादा कैपेबिलिटी पंजाब में बाकी जगहों पर कुछ होता है तो उसमें यहाँ के ग्रुप भी शामिल हैं। जो मेरी इत्तलात हैं, ये तो बातें। कौन से ग्रुप हैं जो जनरल साहब आप कह रहे हैं कि अब वो सब मिल गए हैं, यानी कि सिर्फ तालिबान नहीं रहे हैं, तालिबान के साथ कुछ और जो ग्रुप ये भी अपने आप को तालिबान ही कहते हैं, और बैतुल्ला के अम्ब्रेला के साथ इन्होंने इश्तराक कर अमल कर लिया था। जैश ए मोहम्मद और लश्कर जंगवी, इनका भी नाम आ रहा है, इनका भी नाम आ रहा है, और नाम इनका आ रहा है, और इनका नाम आ रहा है,
اور سری لنکا کے معاملے میں بھی ان کا نام آیا تھا، جس وقت وہ ایک فوج کے لیفٹیننٹ جنرل جو سرجن جنرل تھے ان کو شہید کیا گیا تھا، تو اس وقت بھی ان کا نام آیا تھا۔ اب بھی ان کا نام گھومنا شروع ہو گیا ہے، جی ایچ کیو کے اٹیک کے اوپر بھی ان کا نام گھوم رہا ہے۔ تو یہ جس طرح آپ نے کہا کہ قوم کو ہلا کے رکھ دیا، بات یہ ہے کہ جی ایچ کیو سمبل جی ہاں، اور ملٹری، لیکن میں نے جی ایچ کیو میں کوئی 3 مختلف ادوار میں 7.5 سال تک کام کیا ہے۔ جی ایچ کیو کا سسٹم یہ، اس کے بہت سارے گیٹس ہیں، وہاں سیکیورٹی پہلے بھی ہوتی تھی، اب اور ٹائٹ کر دی گئی ہوگی، اب تو میں کئی سال سے 2-4 سال سے گیا نہیں ہوں۔ تو وہاں کسی انڈیویجول دفتر کے اوپر پہرا نہیں ہوتا، ہو سکتا ہے چیف کے گھر دفتر کے باہر ایک کھڑا ہوتا ہو آدمی پستول لے کر، لیکن ادروائز باقی جتنے وہاں دفتر ہیں وہاں 2600 کے قریب میرے خیال میں لوگ اندر جاتے ہیں جو یونیفارم میں ہوتے ہیں، اور 5-7 ہزار وہاں سولینز ہوتے ہیں جو مختلف محکموں میں لوور گریڈز میں کام کرتے ہیں۔ جی ایچ کیو سیکورٹی میں بھی کچھ سولین انوالو ہوتے ہیں، جی ایچ کیو کے ایڈمنسٹریشن میں بھی سولین انوالو ہوتے ہیں۔ تو یہ جو لوگ پہنچے ہیں، دیکھیے کہ جو فوج نے سسٹم بنایا تھا سیکیورٹی کا وہ ناکامیاب نہیں ہوا، اس طرح کہنا چاہیے کہ پہلی چیک پوسٹ پہ چیلنج ہو گئی ہے، اور انہوں نے جس طرح صبح گاڑیاں آ رہی ہوتی ہیں، یہ بھی ایک گاڑی ہے، فوجی نمبر لگایا، انہوں نے روکا، پوچھا تصدیق کے لیے، تو انہوں نے گرینیڈ پھینک دیا جی ہاں، اور فائرنگ کر دی، تو وہ چاروں کو وہاں شہید کر دیا۔ الرٹ ہو گئے لوگ، لیکن جب یہ نیکسٹ جگہ پر پہنچے تو ان میں سے 4 کو دہشت گردوں کو جو ہے مار ڈالا گیا۔ مار ڈالا گیا۔ جب وہ اس افراتفری میں وہ گیٹ کے اندر گھس گئے، جب گیٹ کے اندر گھسے تو گیٹ کے اندر گھستے جو پہلی وہاں پر دفاتر تھے اس کے اندر گھس کے انہوں نے 2 بیرکوں میں 2 دفتروں میں لوگوں کو ہوسٹیج بنا لیا۔ اب دیکھیے ان میں پتہ چلا ہے کہ 2 آدمیوں کے پاس کم از کم خود کش جیکٹس تھی، جی ہاں، آئی ای ڈیز تھیں۔ اگر یہ اپنے آپ کو اڑاتے وہاں پر جا کے فوراً اڑا دیتے تو پھر تو وہ بہت زیادہ نقصان جانی ہوتا، اور اب جو جانی نقصان ہوا ہے اس کو بہت لیمٹس میں رکھا گیا ہے۔ فوج نے بہت تحمل کے ساتھ، پلاننگ کے ساتھ یہ کام کیا کہ ساری رات کوشش کی کہ کوئی طریقہ نکل آئے تاکہ وہاں پر جو لوگ ہوسٹیج ہیں ان کی جان کو نقصان نہ پہنچے۔ تو اس لحاظ سے اس کو ایک پروفیشنلی ایک اچھا آپریشن کہا جائے گا، کامیاب آپریشن کہا جائے گا، کہ جو شروع میں لاس آف لائف ہو گیا، یا جب ایک خود کش نے اپنے آپ کو اڑانے کی کوشش کی، پوری طرح اڑا نہیں سکا، وہ چل نہیں سکا، اس سے 3 جو ہوسٹیجز تھے ہمارے فوج کے وہ مارے گئے، 1-2 زخمی بھی ہوئے تھوڑے، لیکن بعد میں ان کو پھر 4 کو جو ہے باقیوں کو وہاں پر مارا گیا ہے، اور جنرل صاحب، وہاں میں پر ایک پھر چیز- ایک آدمی کو زندہ ہی پکڑ لیا جو کہ جو ان کا کمانڈر سراغنا بتایا تھا، جاتا ہے۔ جو ان کا لیڈر تھا۔ ہاں۔ جنرل صاحب ایک چیز معلوم کرنا چاہتا ہوں، ایک بہت ہی سینئر آفیشل جیسے بریگیڈیئر اور ایک کرنل وہ بھی اس حملے میں شہید ہوئے، کیا وہ بھی چیک پوسٹ پہ موجود تھے یا ان کو اندر، جیسے آپ نے کہا ہے کہ یہ بلڈنگ کے اندر داخل ہو گئے تھے؟ کیونکہ اتنے سینئر آفیشلز تو آئی ڈونٹ تھنک کہ چیک پوسٹ پہ موجود ہوں گے۔ چیک پوسٹ پہ موجود نہیں تھے۔ جی ہاں، یہ جو میں نے کہا کہ جسٹ پاس تھی چیک پوسٹ، جو پہلے 2 دفتر تھے، اچھا اس پہ انہوں نے اس پہ جب قبضہ فائرنگ کیا۔ ہوئی تو یہ دونوں افسر باہر نکلے، اچھا، دونوں افسر باہر نکلے، کیا ہوا، کیوں فائرنگ ہو رہی ہے، اور وہ فائرنگ کی وقت زد میں ان کو آ فائرنگ گئے۔ مار گیا، بالکل۔ اچھا نصرت مرزا صاحب، میں آپ کی طرف آتا ہوں کہ جی ایچ کیو پہ جو حملہ ہوا ہے، پنجاب پولیس نے 15 جولائی کو یہ آگاہ کر دیا تھا، کیونکہ انہوں نے کچھ لاہور میں اس طرح کے لوگ پکڑے گئے تھے جنہوں نے یہ لیک آؤٹ کیا تھا کہ جی یہ تمام جماعتیں مل کے، جس میں طالبان بھی شامل ہے، لشکر جھنگوی بھی شامل ہے، سپہ سالار جو ہیں وہ بھی شامل ہیں، اور سب مل کے اس طرح کا پلان کر رہے ہیں، اور وہ داخل ہوں گے، یونیفارم پہنے ہوں گے، اور گاڑیاں ان کے پاس اس طرح کی ہوں گی، یعنی کہ تمام جو منصوبہ بندی تھی وہ تھی، اور پنجاب پولیس نے اس چیز کو تمام ریلیونٹ جو ڈپارٹمنٹس تھے ان کے ساتھ بھیج دیا تھا کہ وہ یہ کوشش کریں گے داخل ہونے کی۔ ڈونٹ یو تھنک کہ اگر ہم زیادہ الرٹ ہوتے یا اس انفارمیشن کو بہت کریڈیبل طریقے سے لیتے تو شاید جو جانی نقصان ہوا ہے، اور جیسے میں بعد میں اس کی طرف آؤں گا کہ باہر کا میڈیا اور انڈیا کا میڈیا خاص طور پہ، کیونکہ ایک سمبولک یہ ایک ہوتی ہے کہ جی ایچ کیو ایک قلعہ سمجھا جاتا ہے ایک ملک کا، تو اس سے بچا جا سکتا تھا۔ بہت بہت شکریہ نصرت صاحب، مجھے ایک چھوٹے سے میں- بریک کے لیے کہا جا رہا ہے، بریک کے بعد تاکہ ہم کو انٹرپٹ نہیں کریں، پھر آپ کنٹینیو رکھے گا۔ ناظرین ایک چھوٹے سے بریک کی طرف۔